बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइन। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म की सऊदी अरब में शहजादा सलमान और माइक पोम्पियो के साथ खुफिया मुलाकात। ईरान अमेरिका कशीदगी में इजाफा। अमेरिका ने मशरिक़ वस्ता में B-52 बमबार तैयारे तैनात कर दिए। सऊदी अरब और इसराइल के दरमियान अहम मुआहिदा तय पा गया। ईरान के साथ जौहरी मुआहिदा बहाल न किया जाए, इसराइली वज़ीर-ए-आज़म ने बड़ा मुतालबा कर दिया। सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात अपने पुराने दोस्त पाकिस्तान से दूर, वजह सामने आ गई। कोरोना की दूसरी लहर 26 नवंबर से मुल्क भर के तमाम तालीमी अदारे बंद करने का फैसला। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को एक और जोरदार धचका, अदालत ने बड़ा फैसला सुना दिया। भारतीय फौज की LOC पर बिलाश्तियाल फायरिंग, 4 शहरी जख्मी। नौमुंतखब अमेरिकी सदर जो बाइडन कल अपनी काबीना के अरकान के नामों का ऐलान करेंगे। अबूजहबी के लिए अच्छी खबर, तेल के वसी तरीन ज़खायर दरियाफ्त कर लिए गए। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। नाजरीन, अपनी आरा का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने सऊदी अरब में वली-ए-अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान और अमरीकी वज़ीर ख़ारजा माइक पोम्पियो के साथ मुबैना तौर पर खुफिया मुलाकात की है। इस दौरान इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू के साथ इसराइली खुफिया एजेंसी मोसाद के सरबराह भी मौजूद थे। इसराइली मीडिया ने दावा किया है कि इसराइली वज़ीर-ए-आज़म सऊदी शहर न्योम रवाना हुए, जहां उनकी सऊदी वली-ए-अहद और अमरीकी वज़ीर ख़ारजा के साथ अहम मुलाकात हुई। इस दौरान इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू के साथ इसराइली खुफिया एजेंसी मोसाद के सरबराह भी मौजूद थे। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म के दफ्तर ने इस मुलाकात की अभी तक कोई तस्दीक नहीं की, ताहम ऐसा पहला मौका है जब इसराइल और सऊदी अरब ने एक साथ बातचीत की। इसराइल इससे कबल खित्ते में मुत्तहिदा अरब अमारात और बहरीन से सफारती ताल्लुकात कायम कर चुका है। इन दोनों मुल्कों की तरह अब सऊदी अरब की जानिब से भी इसराइल के साथ सफारती ताल्लुकात इस्तवार करने पर गौर करने की अफवाहें गर्दिश कर रही हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अमेरिकी फौज की मरकजी कमान ने कहा है कि इसने गुज़िश्ता रोज हफ्ते को मशरिक़ वस्ता में B-52 बमबार तैयारे तैनात कर दिए। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक कमान की जानिब से जारी बयान में बताया गया है कि इस इक़दाम का मकसद दुश्मन पर रोक लगाना और इलाके में अमेरिका के शराकतदारों और हलीफों को मुतमईन करना है। मजीद ये कि इस मिशन से तैयारों के हमले को खित्ते की फजाई हदूद और कंट्रोलिंग के बारे में भी जानकारी हासिल होगी। ये इकदाम इन मीडिया रिपोर्टों के गर्दिश में आने के चंद रोज बाद सामने आया, जिनमें कहा गया था कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कौमी सलामती से मुतल्लिक अपने सीनियर मावनीन के साथ इजलास में ईरान पर हमले के ऑप्शंस तलब किए थे। अमेरिकी चैनल ने इसे मौजूदा इंतजामिया की जानिब से तेहरान के लिए धमकी का पैगाम करार दिया है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। सऊदी अरब और इसराइल में अहम मुआहिदा तय पा गया। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक सऊदी अरब और इसराइल में फजाई हदूद के हवाले से मुआहिदा तय पा गया। मुआहिदे का बाकायदा ऐलान एक हफ्ते में हो जाएगा। मुआहिदा अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा माइक पोम्पियो की शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात के दौरान तय पाया। मुबैना तौर पर मुलाकात में इसराइल की एक आला शख्सियत ने भी शिरकत की। अमेरिका के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट माइक पोम्पियो ने सऊदी अरब को तरगीब दी है कि वो इसराइल को तस्लीम करें, जिससे दीगर खलीजी ममालिक को इसराइल से ताल्लुकात कायम करने में आसानी होगी। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने नौमुंतखब अमेरिकी सदर जो बाइडन से अपील की है कि वो ईरान के साथ 2015 में होने वाले जौहरी मुआहिदे को बहाल न करें, जिससे सदर ट्रंप ने यकतरफा तौर पर अलहदगी इख्तियार की थी। गैर मुल्की खबरसां अदारे के मुताबिक इसराइली वज़ीर-ए-आज़म ने जो बाइडन को अपने पैगाम में ये गुजारिश की है कि आइंदा बरस 20 जनवरी को मुमकिना तौर पर अमेरिकी सदर का ओहदा संभालने वाले जो बाइडन
پہلے ہی یہ کہہ چکے ہیں کہ اگر ایران یورینیم کی افزودگی سے متعلق سخت شرائط پر عمل کرتا ہے اور انہیں مزید سخت اور ان میں توسیع کے لیے اتحادیوں کے ساتھ کام کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے تو اس کے ساتھ جوہری معاہدے کو بحال کیا جا سکتا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات اپنے پرانے دوست پاکستان سے دور۔ اطلاعات کے مطابق اس وقت ایک بحث زور پکڑ رہی ہے کہ اسرائیل اور بحرین کے ساتھ ابراہیم معاہدے پر دستخط کے بعد متحدہ عرب امارات اپنے قریبی دوست پاکستان سے دور ہوتے دکھائی دے رہا ہے، جبکہ بھارت کی طرف دوستی کا ہاتھ بڑھایا جا رہا ہے۔ یہ ان دوریوں کا نتیجہ ہے کہ اتوار کے روز میڈیا کے مطابق یہ قیاس آرائیاں بڑھی ہیں کہ پاکستانی تارکین وطن کو جلد متحدہ عرب امارات کے ساتھ مملکت سعودی عرب سے واپس بھجوا دیا جائے گا۔ سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کی طرف سے اسرائیل کو قبول کرنے کے لیے دباؤ جاری ہے، جو پاکستان نے انکار کر دیا۔ ذرائع کے مطابق پاکستان پر دباؤ سے متعلق پاکستانی وزیر اعظم عمران خان نے امریکہ پر اسلام آباد کو باقاعدہ طور پر اسرائیل کو تسلیم کرنے کے لیے دباؤ ڈالنے کے حوالے سے اپنے اوپر پڑنے والے دباؤ کا ذکر کر چکے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ وفاقی حکومت نے کورونا کے باعث ملک بھر میں 26 نومبر سے تمام تعلیمی ادارے بند کرنے کا فیصلہ کر لیا، تاہم حتمی فیصلہ NCOC کے اجلاس میں ہوگا۔ وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود نے کہا ہے کہ 26 نومبر سے 24 دسمبر تک آن لائن کلاسز ہوں گی، جبکہ 25 دسمبر سے 10 جنوری تک مکمل چھٹیاں ہوں گی اور 11 جنوری کو تمام تعلیمی ادارے کھول دیے جائیں گے۔ وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود نے کہا ہے کہ 26 نومبر سے بچے گھروں میں اپنی تعلیم جاری رکھ سکیں گے۔ آن لائن اور ہوم ورک کے ذریعے بچوں کو پڑھایا جائے گا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ امریکی صدارتی الیکشن کے نتائج کو قبول کرنے سے انکاری ہیں۔ ایسے میں پینسلوینیا کی عدالت نے ٹرمپ کو ایک اور زوردار دھچکا دے دیا۔ بین الاقوامی میڈیا رپورٹ کے مطابق امریکی ریاست پینسلوینیا کی مقامی عدالت نے ڈونلڈ ٹرمپ کے امریکی صدارتی الیکشن میں بڑے پیمانے پر دھاندلی کے الزامات کو رد کر دیا۔ مقامی عدالت کے جج نے ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے دائر درخواست پر فیصلہ سنا کر ڈونلڈ ٹرمپ کی ٹیم نے پینسلوینیا میں ڈاک کے ذریعے کاسٹ ہونے والے ووٹوں کے بارے میں جو قانونی نکات پیش کیے وہ میرٹ کے بغیر اور افواہوں پر مبنی ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ بھارتی فوج نے لائن آف کنٹرول LOC کے کھوئی رتہ سیکٹر پر بلا اشتعال فائرنگ کی، جس کے نتیجے میں 11 شہری زخمی ہو گئے۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ ISPR کے مطابق بھارتی فوج نے LOC کے کھوئی رتہ سیکٹر پر بلا اشتعال فائرنگ کرتے ہوئے خواتین اور بچوں سمیت 11 شہریوں کو زخمی کر دیا۔ ISPR کے مطابق بھارتی فوج کی فائرنگ سے 6 خواتین 4 بچے زخمی ہوئے۔ بھارتی فوج جان بوجھ کر خواتین اور بچوں کو نشانہ بنا رہی ہے۔ ترجمان پاک فوج کے مطابق بھارتی فوج نے جنگروٹ گاؤں میں شادی کی تقریب پر راکٹ اور مارٹر گولے داغے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ نو منتخب امریکی صدر جو بائیڈن کل اپنی کابینہ کے اراکین کے ناموں کا اعلان کریں گے، جبکہ آئندہ برس 20 جنوری کو امریکی صدر کے طور پر حلف اٹھائیں گے۔ تفصیلات کے مطابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے ہار تسلیم نہ کرنے کے باوجود جو بائیڈن کل اپنی کابینہ کا اعلان کرنے والے ہیں۔ کورونا وائرس کی وجہ سے تقریب محدود رکھی جائے گی، جس میں جو بائیڈن وزیر خارجہ سمیت دیگر اہم عہدیداروں کے لیے ناموں کا اعلان کریں گے۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں۔ ابوظہبی کے لیے اچھا دن، تیل کے وسیع ذخائر دریافت۔ معدنی وسائل سے مالا مال متحدہ عرب امارات کے لیے شاندار خبر۔ سپریم پیٹرولیم کونسل نے معدنی تیل سے متعلق نئی دریافت کا اعلان کر دیا۔ بین الاقوامی میڈیا کی ایک رپورٹ کے مطابق ابوظہبی کی سپریم پیٹرولیم کونسل SPC کی جانب سے اعلان کیا گیا ہے کہ ابوظہبی کی امارات میں غیر روایتی قابل حصول تیل کے نئے 22 ارب بیرل کے ذخائر دریافت ہوئے ہیں، جو کہ آن شور ذخائر ہیں، جبکہ امارات کے روایتی تیل کے ذخائر میں بھی
2 अरब बैरल का इजाफा हुआ है। SPC की जानिब से मादनी तेल के इन नए ज़खायर की दरियाफ्त का ऐलान एक वर्चुअल इजलास में किया गया। अबू ज़हबी के वली अहद और मुत्तहिदा अरब अमारात की मुसल्लह अफवाज के नायब सुप्रीम कमांडर और SPC के डिप्टी चेयरमैन इज्जतमाब शेख मोहम्मद बिन ज़ैद अल नहयान की सदारत में हुआ। याद रहे, अबू ज़हबी में पेट्रोलियम की सुप्रीम काउंसिल 1988 में कायम हुई थी। ये रियासत अबू ज़हबी में तेल अमूर का सबसे बड़ा अदारा है। यही अबू ज़हबी की तेल पॉलिसी मुकर्रर करता है। जी तो नाजरीन, आज के लिए इतना ही। मजीद खबरें लेकर बहुत जल्द आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान आर्मी पाइंदाबाद।